अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में अगले 2 दिनों में बहुत ही इम्पॉर्टेंट इवेंट होने जा रहा है। मरीम नवाज़ की तलबी है नैब के दफ्तर में। ज़ाहिर है पॉलिटिकल लीडर्स पे जो केसेस हैं वो उन केसेस की क्रेडिबिलिटी तो पहले ही आवाम में मशकूक हो चुकी है, लेकिन मरीम नवाज़ ने ये फ़ैसला किया है कि वो नेब के नोटिस पे वहाँ जाएंगी। और मरीम नवाज़ के इस ऐलान के साथ उसकी पार्टी ने और उसकी हिमायतियों ने ये फ़ैसला किया है कि वो भी वहाँ जाएंगे, यानी मरीम नवाज़ के साथ जाएंगे। और इस सिलसिले में अब सिक्योरिटी के इंतज़ामात भी करने शुरू हो गए हैं, क्योंकि अब तक जो सूरत हाल है उसमें ये इशारे मिल रहे हैं, ये ख़बरें मिल रही हैं कि वहाँ कोई तनाव वाली सूरत हाल पैदा हो सकती है, तसादुम वाली सूरत हाल पैदा हो सकती है। इसलिए ये ख़बर बड़ी इम्पॉर्टेंट ख़बर है और इस वक्त पाकिस्तान भर का जो ध्यान है, जो तवज्जो है, इस ख़बर पे लगा हुआ है। गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन अगर आपने ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें। वीलाग देखें, आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। नाज़रीन, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के हवाले से जो हम बात कर रहे थे वो एक लंबे अरसे से इंतकाम की सियासत की भी कहानी है वहाँ, और तारीख़ भी रखती है, इंतकाम की तारीख़ भी रखती है। हुआ ये है कि नायब जैसे ही जुड़ा हुआ है तो इस वक्त तक तो सूरत हाल ये है कि वो अपोजिशन को ही टारगेट बना रहा है, और उसके नतीजे में कई दास्तानें भी खुली हुई हैं। नायब के मुतलिक नेब के चेयरमैन की एक वीडियो आई थी जिसका कुछ तहकीकात नहीं हुई, लेकिन उसके बाद जो नेब के चेयरमैन ने कहा था कि हवा का रुख बदलेगा और सरकारी बंदूक पे भी जाया जा सकता है, उस सिलसिले में कोई कार्रवाई नहीं हुई थी। उसके बाद ये अलबत्ता होता रहा कि अपोजिशन के लीडर्स को नैब ने आड़े हाथों से लिया। ज़ाहिर है उनके कोई केस हो सकते हैं, लेकिन ख़ुद नैब के जो मुलाजमीन हैं उनके मुतलिक भी कई बातें होती रहीं। जो सलीम मांडवी वाला एक्स डिप्टी चेयरमैन सेनेट हैं, उन्होंने नैब के सिलसिले में सेनेट में भी रेजोल्यूशन लाया, और वहाँ जो डिटेल्स पेश किए वो ये थे कि कई लोग नैब की हिरासत में अपनी ज़िंदगी खो बैठे हैं, और जिस तरीके से उनको कई लोग उन्हें ख़ुदकशी की है। मुख्तलिफ़ इस किस्म के केसेस आए हैं, जैसे ब्रिगेडियर असद और दूसरे केसेस आए थे। तो नैब एक ऐसा इदारा बन गया जो तकरारी इदारा बन गया, मुतनाज़ इदारा बन गया। मरीम नवाज़ को पिछले दिनों जब इसी रमज़ान शुगर मिल और दूसरे केसेस में तलब किया गया था, और उनके लिविंग बियॉन्ड मीन्स वाले केस में, तो उसके असासों के सिलसिले में, तो एक मरहले पे ख़ुद नैब ने ये कहा था कि हमने तहकीकात मुकम्मल कर दी, अब कोई तहकीकात करनी नहीं है। लेकिन फिर अब उनको दोबारा नोटिस हो गया, और ऐसा ही नोटिस उन्होंने मौलाना फजल रहमान को भी भेजा था। लेकिन मौलाना साहब ने ये ऐलान किया था कि मैं जाऊँगा, अगर मैं जाऊँगा तो फिर वहाँ हम कारकुनों के साथ जाएंगे और सब हम वहाँ जाके उन्होंने कहा था कि हम फिर नेब नहीं जाएंगे, हम किसी और तरफ जाके धरना देंगे। तो वहाँ उससे पाकिस्तान में एक सूरत हाल दूसरी बनी, और फिर मौलाना के ऊपर तो नोटिस का सिलसिला बंद हो गया। लेकिन जैसे ही हुकूमत मुखालिफ तहरीक ने ज़ोर पकड़ा और PDM अपनी इत्तेहाद के ज़रिए सेनेट का इलेक्शन लड़ा, सेनेटर्स का चेयरमैन डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन लड़ा, उन्हीं दिनों में मरीम नवाज़ को एक नोटिस दिया गया कि 26 तारीख को पेश हुए। मरीम नवाज़ ने इससे पहले जब पेश हुई थी तो फिर उन पर लेज़र गन से एक मुबैना हमला हुआ था, और उसकी गाड़ी की स्क्रीन वगैरह टूटी थी। इसलिए मरीम नवाज़ की सिक्योरिटी जो है वो कंप्रोमाइज़ हुई थी और कई मसाइल भी हुए थे। अभी इस मरतबा सूरत हाल ये है कि मरीम नवाज़ ने ये तय किया है और उसकी पार्टी ने ये तय किया है कि मरीम नवाज़ अकेला तनहा नहीं जाएंगी, उनके साथ पार्टी की लीडरशिप भी होगी, MPAs होंगे, MNAs होंगे, और कारकुनान भी होंगे जो हज़ारों में हो सकते हैं। ये कहते हैं कि 1 लाख आदमी हो सकते हैं। अब मसला ये है कि ये इस किस्म की जो सूरत हाल हो रही है, ये तो पाकिस्तान में जो सूरत हाल बन रही है वो सबसे पहला सवाल तो आता है नैब के ऊपर कि नैब इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर रहा, वो अपोजिशन को टारगेट बना रहा है। वो कई कहानियाँ चल रही थी, लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये उस वक्त बन रही है जब खुद PDM जो है वहाँ तल्कात बिगड़े हुए हैं ना। नवाज़ शरीफ साहब और मौलाना फजल रहमान की कैंप एक तरफ हमें खड़ी नज़र हो आती है, बिलावल भुट्टो दूसरी तरफ नज़र आती है। सिर्फ ये नहीं, लेकिन बिलावल भुट्टो ने जो सिराज उल हक से गुफ्तगू की, उस मौके पे जिस तरीके से उन्होंने कहा कि लाहौर का कौन सा ख़ानदान सिलेक्टेड बना था,
کس نے سلیکٹ کیا تھا ہم کو پتہ ہے. تو یہ ایک اشارہ تھا، ظاہر ہے وہ نواز لیگ کی طرف تھا. تو اس وجہ سے اب دو قسم کے معاملات بن گئے ہیں. ایک تو پی ڈی ایم اور پی ڈی ایم اور بلاول کے بیچ میں جو کھینچا تانی ہے، جو کشیدگی ہے، وہ لوگوں کا دھیان اپنی طرف مرکوز کر رہی ہے. لیکن دوسری طرف یہ جو کہانی ہے کہ پی ڈی ایم کے بلاول کے ساتھ جو تعلقات ہیں، پیپلز پارٹی کے ساتھ تعلقات ہیں، وہ ٹھیک نہیں ہیں. تو مریم نواز اس ماحول میں جب جائیں گی تو وہ کیا سولو پاور شو کریں گی مسلم لیگ کا، یا اس میں پی ڈی ایم کے اور لوگ بھی ہوں گے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب تو یہ کہہ چکے ہیں کہ ان کے ورکرز ان کے ساتھ جا سکتے ہیں، جائیں گے. تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ اس سے پیپلز پارٹی کو میسیج کیا جائے گا کہ اگر وہ پی ڈی ایم میں ہیں بھی یا نہیں ہیں تو کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے. یہ ایک امپورٹنٹ بات ہوگی. لیکن اب جو پنجاب میں بات ہو رہی ہے، جو گفتگو ہو رہی ہے، ہماری دوسرے سینئر جنرل سے بات ہو رہی ہے، نواز لیگ کے لوگوں سے بات ہو رہی ہے، وہ بات یہ ہے کہ مریم نواز کی یہ طلبی جو ہے وہ ایک طریقے سے پاکستان کی کوئی بڑی ہیپننگ ہو سکتی ہے. مسلم لیگ مریم نواز کی زندگی کو خطرے کا ذکر بھی کر رہی ہے، اور وہ اس طریقے سے ایک موبلائزیشن بھی کر رہے ہیں. خود اس سے پہلے یہ ہوا ہے کہ جب اس عالم میں مریم نواز گئی تھی اپنے کارکنوں کے ساتھ، تو ان کو نیب نے اپنے دفتر میں نہیں بٹھایا تھا، کیونکہ باہر لوگ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے سماعت ملتوی کر دی تھی. اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ سیکیورٹی پلان کیسا بنتا ہے. اب تک کی جو خبریں ہیں کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے مختلف ذرائع کو بھی اس سلسلے میں انوالو کیا جا رہا ہے کہ وہ سیکیورٹی کے معاملات کو دیکھیں. اگر سیکیورٹی کے معاملات پہ وہاں کوئی کلیش ہوتا ہے، کوئی معاملہ ہوتا ہے، تو وہاں کوئی مس ہیپ بھی ہو سکتا ہے. لاہور میں اس قسم کے معاملات کا ایک پنجاب میں اس قسم کے معاملات کی ایک تاریخ بھی ہے. اس سے پہلے ماڈل ٹاؤن شہباز شریف کی حکومت میں ہو چکا ہے، اور خود جو عمران خان کی حکومت ہے وہ بھی آڑے ہاتھوں اور بڑے آئرن ہینڈ سے اپوزیشن کو کچلتی رہتی ہے. ان کے لوگوں کو گرفتار بھی کیا جاتا ہے مختلف وقتوں کو. لیکن وہ کرتے یہ ہیں کہ وہ بجائے کہ پولیس فورس اور روایتی طریقے سے استعمال کریں، ہوتا یہ ہے کہ نیب اور اس قسم کے ادارے استعمال ہوتے ہیں. تو یہ جو مریم نواز کی طلبی ہے، سوال یہ ہے کہ وہ سیکیورٹی کیسے ہوگی؟ کیا اس دن کوئی بڑا انسیڈنٹ سانحہ تو نہیں ہونے جا رہا ہے؟ اور اس سے نیب کیوں اس قسم کی سرگرمی کر رہی ہے جس سے یہ تاثر ابھی تک نہیں ختم ہو رہا ہے کہ نیب پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ٹول بن گیا ہے؟ اور اب فضل الرحمان اور یہ جو کیمپ ہے میاں نواز شریف کا کیمپ، یعنی مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان کا کیمپ، وہ کس طریقے سے بیہیو کرے گا، یہ بھی دیکھنے کی ہوگی. لیکن اندازہ یہ ہے کہ اس دن بہت بڑی تعداد میں لوگ نکل رہے ہیں، اور یہ سرکار کے اوپر سرکار نے خود سے اپنے لیے ایک دباؤ طلب کیا ہوا ہے، دباؤ کو دعوت دی ہوئی ہے، جو اگلے دنوں میں پاکستان کی سیاسی منظرنامے پہ بھی اثر رکھے گا. یہ جو مریم نواز ادھر جائیں گی اور لوگ اگر اس کے ساتھ ہوں گے، تو وہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی کی افادیت کیا طے ہوتی ہے. اب ظاہر پیپلز پارٹی پائونیئر تنظیم ہے اس کی، پی ڈی ایم کی، لیکن جس طریقے سے وہ نواز لیگ اور مولانا فضل الرحمان سے فاصلے پہ جا رہی ہے، اور وہ ایسی کیمپ میں سراج الحق جماعت اسلامی ان سے مل رہے ہیں، اور یہ ایگریسو ایجیٹیٹو موڈ میں جا رہے ہیں، تو یہ ایک پی ڈی ایم کا ایک بہت تازہ، توانا اور طاقتور رخ ہوگا جو سرکار کے لیے پریشان کن بھی ہوگا. گفتگو سے اجازت، اللہ حافظ.